बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं सलमान हैदर। दुआ है परवरदिगार से कि उसने आपको और आपके अहले खाना को अपनी हिफ्ज़ो अमान में रखा हो। इसमें कोई शक नहीं कि पाकिस्तान तहरीक साहब के कारकुन, वोटर, सपोर्टर अब इमरान खान साहब को सिर्फ एक लीडर नहीं मानते, उससे कुछ एक नेक्स्ट लेवल का कोई दर्जा, शायद लुगत में उसके अल्फाज ना हो, शायद वो उस हवाले से भी इमरान खान साहब से प्यार और इश्क किया जाता है। अब सिर्फ एक लीडर या बानी तहरीक इंसाफ से बहुत ऊपर की बात चली गई। यही वजह थी कि इमरान खान साहब का हुक्म था और रात को तरनोल में जलसा हो गया। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने अपना प्रोटेस्ट रिकॉर्ड कर दिया और वो रिकॉर्ड कितना बड़ा था उसकी तफसील में आगे चल के आपके साथ डिस्कस करता हूं, क्योंकि अंगुश्त बदंदा रह गई। ये समझे कि शायद कोर्ट्स के सॉरी एक अदद नोटिफिकेशन जारी करने के बाद पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लोग घर बैठ गए। नहीं, वो किराए खर्च करके आए थे, वो पैसे इन्वेस्ट करके आए थे, वो टाइम इन्वेस्ट करके आए थे। अगर एक तरफ लीडर्स ने प्रेस कॉन्फ्रेंस कर दी जिस मर्जी तई भी, लेकिन वो उधर जरूर पहुंचे थे क्योंकि इमरान खान साहब ने कहा था। और ये हुआ है क्योंकि जिस तरीके से एनओसी मंसूख होने के बाद ये कहा जा रहा था ना कि नहीं, अब यहां लोग नहीं आएंगे, और रात को पता चल रहा था कि अभी कोई लीडरशिप नहीं थी। उसके बावजूद तरनोल पर ना सिर्फ केपीके से, इस्लामाबाद से, रावलपिंडी से, गिरदोनवा से लोग पहुंचे क्योंकि इमरान खान ने कहा था कि इस जलसे को कामयाब करना है। कोई लीडरशिप उधर मौजूद नहीं थी। और आप यकीन जाने, जो इंटेलिजेंस रिपोर्ट है वो इतनी हैरान कुन है कि अच्छी खासी पब्लिक उधर मौजूद थी, तो पुलिस कुछ भी नहीं कर सकी। उन्होंने कहा इस जगह पे एहतजाज रिकॉर्ड करने का कहा था, ले हम इस जगह पर पहुंच गए। बहुत बड़ी कारकुनों की तादाद थी। तो मैंने कहा ये मैं आपको बता दूं क्योंकि ये मीडिया पे कभी भी सामने आएगा नहीं, वो आपको बताएंगे नहीं कि असल में तरनोल की सूरत हाल क्या थी। जी हाँ, इमरान खान साहब की कॉल पर लब्बैक हुआ था। ये मैसेज डेफिनेटली उन तमाम अफराद को पहुंचा जो खैर अभी मैं आगे चल के आपको बताऊंगा कि जिसकी तस्दीक राना सनाउल्लाह साहब भी कह रहे हैं कि इमरान खान साहब की जेल के अंदर सर्वेलियंस भी हो रही है। उससे मुतालिक भी मैंने आपसे बात करनी है, लेकिन कुछ और दीगर चीजें बहुत इंपॉर्टेंट है। अच्छा जी, वो गेम प्लान जो है ना, वो मजीद तेज हो गया है। जजेस के गिर्द घेरा मजीद तंग करना शुरू कर दिया, बल्कि खसूसन वो जजेस जिन्होंने सुप्रीम जुडिशल काउंसिल पे खत लिखा था कि हमें फैसलों के अंदर हसास इदारे और दीगर जो एग्जीक्यूटिव है वो मुदाखलत करती है अपनी मर्जी के फैसले लेने के लिए। वो जज जिन्होंने मैं चीफ जस्टिस लाहौर हाई कोर्ट शहजाद मलिक साहब की बात कर रहा हूँ, जिन्होंने जजेस तैनात किए, जिन्होंने ट्रिब्यूनल्स को बहाल किया, वो तमाम वो जज हैं। उनके खिलाफ अब रेफरेंसेस दायर होना शुरू हो गए जी। और अब बात बड़े ओपन फोरम पे आ रही है। वो प्यादे सामने लाए जा रहे हैं, खड़े किए जा रहे हैं, क्योंकि अब उन जजेस को सबक सिखाने का वक्त आया। क्योंकि रिपोर्टर्स कहते हैं कि उनको एक एक महीना पहले तंबी की गई थी कि हाथ होला रखना, तो उन्होंने कहा जाओ जो करना है कर लो, हम वही करेंगे जो कानून कर रहे हैं। यानी जो कानून की हिफाजत करना चाह रहे हैं उन जजेस के हवाले से रेफरेंस फाइल होना शुरू हो गए। जस्टिस बाबर सत्तार साहब, जस्टिस अरबाब ताहिर साहब, ये उन लोगों के भी है ना, जिन्होंने अदलिया में मुदाखलत का खत लिखा था, ये वही लोग हैं। टेरियन वाइट केस सुना गया था जस्टिस अरबाब ताहिर साहब ने, और इससे मुतलिक इस केस पे मर्जी का फैसला लेने के लिए दबाव भी डाला गया था। इन्होंने खत के अंदर लिखा था कि हमसे अपनी मर्जी का फैसला लेने के लिए दबाव डाला गया था। जस्टिस तारिक जहांगीरी साहब, एक तो डिग्री का उनका मामला, उसके बाद अब साबिक डीजी स्टेट्स हैं, यानी डीजी हाउसिंग कहते हैं, जिन्होंने घर भर सरकारी मुलाजमीन को, आला अफसरान को रिकॉर्ड करने अलॉट करने होते हैं, वो अब इल्जाम सामने ला के खड़े किए गए। डीजी स्टेट्स मोहम्मद अयूब साहब, उन्होंने सुप्रीम जुडिशल काउंसिल में रेफरेंस भेजा है 3 जजेस के खिलाफ, इन्हीं 3 जजेस के खिलाफ, जस्टिस अरबाब ताहिर, जस्टिस तारिक जहांगीरी और जस्टिस बाबर सत्तार साहब के खिलाफ। और वो कहते हैं कि इन 3 जजेस ने मुझे हरासा किया, बदसलूकी की है मेरे साथ, जोर जबरदस्ती करके मुझसे अपनी मर्जी की रिहाइशें ली हैं। और आपको पता है डीजी हाउसिंग का काम ही घर पर अलाट करना होता है। वो कहते हैं इन्होंने जो मेरे साथ रवैया अख्तियार किया है इस पर सुप्रीम जुडिशल काउंसिल तहकीकात करे। और अब रेफरेंस सुप्रीम जुडिशल काउंसिल में अभी तक पहुंचा नहीं है, मगर सोशल मीडिया पर पहुंच गया है। और बाकायदा तौर पर सोशल मीडिया पर उनको मिलाइन करने के लिए कंपेन चलाकर एक दबाव का माहौल बनाने की कोशिश की जा रही है। आप चेक करें कितनी जबरदस्त टाइमिंग है, कौन टूल्स हैं, क्या है क्या नहीं, बड़ी मजेदार चीज है। इसलिए हम आपको पहले बता रहे हैं आज शायद ये कल जाके सुप्रीम जुडिशल काउंसिल में यह रेफरेंस पहुंचेगा। और यहां तक बोला हुआ इन डीजी साहब ने कि हमारे एक अफसर थे डॉक्टर फखर आलम, उनको रजिस्ट्रार हाई कोर्ट के जरिए बुलाया जाता था और कहा जाता था कि हमें ये वाला घर अलॉट किया जाए। अब देखें काजी साहब क्या करते हैं। अगर काजी साहब ने उस वक्त इस 6 जजेस के खत पर कोई नोटिस लिया होता तो मेरा ख्याल है कि आज इस तरह इन जजेस को मिलान करने की कोशिश ना की जा रही होती। बहरहाल बहुत सी जिम्मेदारी काजी फायजीसा साहब के ऊपर है क्योंकि चीफ वही है। और अब सिर्फ
میرے لیے اس سے زیادہ بدنیتی کا اور گمان کوئی نہیں ہے، اور یقین کوئی نہیں ہے گمان، کہ یہ وہ تمام ججز ہیں جو حکومت اور اسٹیبلشمنٹ کے غلط فیصلوں پر سامنے آ کے کھڑے ہیں. یہ وہ ججز ہیں جو اپنے تئیں حق کی آواز بلند کر رہے ہیں. یہ وہ ججز ہیں جو کمپرومائز ہونے کی کوشش نہیں کر رہے ہیں. کیونکہ میں نہیں کہہ رہا. ادھر کیا ہے، ایک اور خط آیا جی، وہ بھی سوشل میڈیا پہ سرکولیٹ کر رہا ہے، اسلامیہ کالج لاء کالج کراچی سے، جسٹس طارق محمود جہانگیری صاحب کے حوالے سے، کہ یہ کہا جا رہا ہے اس خط کے اندر کہ 1984 سے 1991 تک کالج کے طالب علم بھی نہیں تھے. جسٹس ہیں اسلام آباد ہائی کورٹ کے، وہ 1984 سے 1991 تک کے کالج کے طالب علم بھی نہیں تھے، اور یہ خط بھی سوشل میڈیا پر وائرل ہے. صحیح ہوگا، بہت سے اتھینٹک لوگ بھی کہہ رہے ہیں کہ یہ خط واقعی لکھا گیا ہے. بہرحال کہہ رہے ہیں ان کی ڈگری جعلی ہے. حالانکہ جب جج بنتا ہے نا تو سر یہ تمام پڑتال ہوتی ہے، تو یہ اور مزیدار مزید خطرناک بات ہے. اور مجھے لگتا ہے کہ اب یہ جو ججز ہیں نا، یہ سخت رد عمل دیں گے، اور بروز پیر کو رد عمل دیں گے. شاید کوئی پریس ریلیز ہو یا نہیں کریں گے تو کم از کم سماعت کے دوران اس طرح کے ریمارک ضرور دیں گے، بتائیں گے، یا اپنے چیف جسٹس جسٹس عامر فاروق صاحب کو خط لکھیں گے کہ آپ نوٹس لیں. ہو سکتا ہے ان کو کیسز سے بیسیکلی روکنا ہے نا، کیونکہ ابھی کیسز سارے ان کے پاس ہیں اور یہ سکون لینے دے نہیں رہے ہیں. تو یہ چیز ہے. تو حسنات ملک صاحب جو ہیں، جو رپورٹر ہیں، کورٹ رپورٹر ہیں، بڑے ویل انفارمڈ رپورٹر ہیں، ان کے مطابق جسٹس طارق جہانگیری کو 1 ماہ پہلے اپروچ کیا گیا تھا اور کہا تھا کہ ہاتھ ہولا رکھے. تو انہوں نے کہا جاؤ جو مرضی کرنا ہے کر لو، میں نے نہیں کرنا. انہوں نے یہ کہا تو اب ان کے سکریو ٹائٹ کرنے کا فیصلہ کیا گیا ہے، اور باقی ججز کا میں نے آپ کو بتا دیا. تو میرا خیال سسٹم مزید ننگا، بلکہ جس میں مزید ننگا ہو رہا ہے اور مزید ننگا ہو کے سامنے آ رہا ہے. یعنی کھل کے ہو رہا ہے جو کچھ ہو رہا ہے. کوئی جیسے کہہ رہا ہے اولا پردہ نہیں ہے. وہ کہہ رہے کر لو جو کرنا ہے، میں تم نے ایسا کیا تو چلے. اوپن فورم پہ یہ تمام چیزیں تیز کر دی گئی ہیں. ادھر رانا ثناء اللہ صاحب نے کل، آپ کو پتا ہے حکومتی وزیر بھی ہیں، مشیر بھی ہیں، تو انہوں نے 9 مئی کے حوالے سے نئی گفتگو کی ہے. وہ کہہ رہے ہیں کہ 9 مئی کے معاملے پر عمران خان کے ساتھ بیرونی ملک کی معاملت بھی شامل تھی. لو، ادھر عمران خان کہہ رہا ہے بیرون ملک کی معاملت امریکہ کا سازش تھی، جس کے ٹولز رانا جنرل باجوہ صاحب تھے، جس کے پلانر تھے. ایگزیکیوشنر میں زرداری صاحب تھے، لندن پلان تھا، نواز شریف تھے. یہ سب چیزیں کہہ رہے ہیں. ادھر رانا صاحب نے اب کہا کہ نہیں جی، عمران خان صاحب کے پیچھے بھی کوئی بیرونی ہاتھ تھا. انہیں کہ اس کے ثبوت ہمارے پاس موجود ہے، لیکن وقت آنے پر ثبوت سامنے پیش کریں گے. اب ایجنسیوں کے پاس وہ کہہ رہے ہیں کہ عمران خان صاحب کی وہ تمام ریکارڈنگ موجود ہے جس میں وہ جیل میں پلان کر رہے ہیں دوبارہ سے 9 مئی طرز کے کسی معاملے کی. مطلب رانا صاحب مان رہے ہیں کہ عمران خان صاحب صحیح کہہ رہے ہیں کہ جیل میں عمران خان صاحب کی سرویلنس ہو رہی ہے، ایک جگہ پہ عمران خان صاحب کی ریکارڈنگ ہو رہی ہے، عمران خان صاحب کی باتیں ان کو آزادانہ کسی سے نہیں کرنے دی جا رہی، پارٹی کے معاملات نہیں چلانے دیے جا رہے، اور وکلا کے ساتھ مشاورت کی بھی ان کو اس طرح کی اجازت نہیں ہے. تو جو عمران خان صاحب کو موقف تھا، رانا ثناء اللہ صاحب اس کی تائید کرتے ہوئے نظر آ رہے ہیں. ادھر ایک اہم فیصلہ جس سے متعلق میں نے آپ کو کہا تھا کہ عمران خان صاحب اس فیصلے پہ مہر تصدیق ثبت نہیں کریں گے، کیونکہ کور کمیٹی نے بھی کہا تھا کہ نہیں. عمران خان صاحب نے جیل سے حکم دیا اور پی ٹی آئی نے نوٹیفیکیشن جاری کر دیا ہے. جنرل سیکرٹری عمر ایوب صاحب کا استعفیٰ نامنظور کر لیا گیا ہے. بیرسٹر گوہر صاحب نے کہا ہے کہ عمران خان کے حکم سے دوبارہ نوٹیفیکیشن میں جاری کر رہا ہوں. عمر ایوب صاحب، ان کا یہی مطلب ہے کہ اگر عمر ایوب صاحب بحال ہے تو اس کا مطلب ہے عمران خان صاحب کی پالیسی چل رہی ہے. اور کیونکہ نئے عہدے کے بعد جیسے ان کا استعفیٰ ہوا بھی منظور نہیں ہوا، تو لابنگ بڑے تگڑے طریقے سے ہوئی تھی، دھڑے بندی بڑے زبردست طریقے سے شروع ہو گئی تھی. ویسے بھی عمر ایوب صاحب نا بہت اگریسو بیانات دے رہے ہیں. پاکستان تحریک انصاف کی باہر کی قیادت میں سے کوئی قیادت کا بندہ بھی اس طریقے سے بیانات نہیں دے رہا. بلکہ میں یہ کہوں گا عمران خان صاحب کے بعد کوئی اتنی دلیری سے اس وقت بات کر رہا تو وہ عمر ایوب صاحب بات کریں، کیونکہ ڈیفینیٹ ان کو سپورٹ ہے اپوزیشن لیڈر ہونے کے حوالے سے، ان کو جنرل سیکرٹری ہونے کے حوالے سے، پارلیمنٹیرین ہونے کے حوالے سے. تو ڈیفینیٹلی ان کے اوپر ہاتھ ڈالنا اتنا آسان ہوگا بھی نہیں. تو یہ سب چیزیں چل رہی ہیں سر. مجھے تو ترنول کے ان مناظر نے ہی بڑا انجوائے کرایا ہے. آپ مجھے کامنٹ سیکشن میں ضرور بتائیے گا. اپنا بہت زیادہ خیال رکھیں، فیڈ بیک سے متعلق آگاہ کریں. اللہم صلی علی محمد و آل محمد.